बाहिम्मत खातून अकेले ही यूटिलिटी स्टोर चला रही हैं, इंस्टॉलमेंट पर लोगों को चीज़ें देती हैं। जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, उन्होंने मुझे पीएम हाउस में बुलाया था और उन्होंने बड़ा अप्रिसिएशन मुझे दी थी कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। लॉकडाउन में जो है ना तकरीबन 1000 के करीब लोगों को हमने उनके घर में जाके राशन फ्री ऑफ कॉस्ट दे के आए थे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं आरपी प्रोडक्शन। नाजरीन, आज मैं आपको मिलवाने लाया हूं एक ऐसी बाहिम्मत खातून से जो कि अकेले ही यूटिलिटी स्टोर चला रही हैं और इनकी खासियत ये है कि ये इंस्टॉलमेंट पर लोगों को और जितने भी गरीब अवाम हैं उनको इंस्टॉलमेंट पर चीज़ें देती हैं, जिसमें आटा, चीनी, दालें, इस तरह की चीज़ें हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट भी दे देती हैं, हेल्प भी करती हैं लोगों की। लेकिन लोग जो है ना ऐसे लोगों को भी नहीं छोड़ते। पिछले दिनों यहाँ पर एक डकैती हुई, एक बंदा आया, उसने आके पिस्तौल रखा और सारा कैश वो लेके फ़रार हो गया। तो आइए आपको मिलवाते हैं शबाना जमशेद से, उनसे जानते हैं उनकी कहानी और ये यूटिलिटी स्टोर उन्होंने कैसे और कब स्टार्ट किया। आज जी तो नाजरीन, हम आपकी मुलाकात करवाते हैं शबाना जमशेद से, जो कि ये यूटिलिटी स्टोर भी चला रही हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं मैम आप? मैं ठीक हूँ, लगा शुक्र। अच्छा मैम, ये बताएं सबसे पहले कि वो जो वाक़या चोरी का हुआ वो कैसे हुआ और कब हुआ? वो 30 नवंबर का वाक़या है और यही टाइम था तकरीबन 6:45 का, जब जो है ना वो एक डाकू आया और उसने मेरे पे ही गन रख दी थी और उसके बाद जितना भी काउंटर कैश होता है हमारे पास वो लूट के जो है ना फिर वो चला गया। तो कितना कैश था उस टाइम आपके पास? कैश हमारे पास 1 लाख के करीब जो है ना वो, या उससे कुछ ज़्यादा, या 1 लाख के करीब जो है ना वो कैश था हमारे पास जो उस टाइम मौजूद था। और बेसिकली क्योंकि हम गरीब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, मंथ का स्टार्ट होने वाला था, लोगों की इंस्टॉलमेंट भी आई होती है हमारे पास, क्योंकि मंथ एंड पे वो हमें पे करते हैं, फिर पूरे मंथ का राशन लेके जाते हैं। फिर हमारे पास बाकी वॉकिंग कस्टमर्स भी होते हैं क्योंकि हमारे रेट मार्केट से आमतौर पे कम होते हैं। तो वो सब कुछ मिला के तकरीबन लाख सवा लाख के करीब जो है ना हमारा काउंटर कैश वहाँ पे मौजूद था उस टाइम। अच्छा, वो चोरी करके चला गया तो आपने पुलिस रिपोर्ट वगैरह कोई इस तरह का मामला आपके, मैं देख रहा हूँ यहाँ पे कैमरास भी लगे हुए हैं, उसमें वो चोर भी नाजरीन देख रहे होंगे किस तरह वो आके चीज़ें लेके आपके कैश छीन के भाग रहा है आपसे। तो घबराहट हुई थी, परेशानी हुई थी थोड़ी सी? नहीं, थोड़ी देर के लिए तो जाहिर है, जब गन थी तो एकदम तो घबराहट हुई थी, लेकिन मकसद बात है कि मैं जिस नोबल पर्पस के लिए काम कर रही हूँ, जिन लोगों के लिए काम कर रही होती हूँ, तो बेसिकली तो हम लोग जब अपने काम जब कोई ईमानदारी से कर रहा होता है और उसमें खुदा न खास्ता उसकी मौत भी वाक़या हो जाती है तो वो शहादत का दर्जा जो है ना उसको मिलता है। तो मैं इस चीज़ पे मुझे कोई घबराहट नहीं है, मौत से बिल्कुल नहीं डरती। लेकिन हमें दुख इस बात का है कि एक चीज़ है जो हम बड़ी मेहनत से गर्मी में, सर्दी में, हमारे वर्कर अपने बच्चों को घर छोड़ के आते हैं, काम कर रहे होते हैं, तो जो हमारा जो लॉस है ना उस पर हम दुख ज़रूर हुआ है, लेकिन डरी मैं बिल्कुल भी नहीं। और वेरी नेक्स्ट डे, बल्कि उसके फ़ौरन बाद ही जब पुलिस आई तब भी हमारा स्टोर चल रहा था, हम लोग वर्किंग कर रहे थे, लोग हमें बहुत दूर दूर से सर्च करते हुए आते हैं। अच्छा मैडम, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो इंस्टॉलमेंट पे आप चीज़ें देती हैं लोगों को, ये आइडिया किसने आपको दिया? कभी तो आपने सोचा होगा ना इस बारे में कि मैं इंस्टॉलमेंट पे दूँ, गरीबों की मदद करूँ। बेसिकली आइडिया मैं पहले भी काफ़ी दफ़ा अपने जो है ना जितने भी इंटरव्यूज़ में बारहा बता चुकी हूँ कि बेसिकली हम 8 बहनें हैं और फादर जो है ना गवर्नमेंट में मुलाजिम थे, तो उनकी इतनी जो है ना वो सैलरी नहीं थी कि हम लोग जो है ना वो सामान जो है ना जाके ख़रीद सकें। तो उस गुर्बत का जो हमने फेस देखा हुआ है हमने, तो उससे तभी हमारे जहन में था कि कुछ भी हो जाए, हमने कुछ ऐसा काम ज़रूर करना है। जो जो मुश्किलात हमने लाइफ में फ़ेस की हुई हैं, हमारी जो मुश्किल हमने देखी हुई है वो और लोग ना देखें। तो आइडिया तो मेरे जहन में कहीं बचपन से ही था कि मैंने ज़रूर कोई इस तरह काम करना है। फिर हमारे यहाँ गुर्बत पे काम नहीं हुआ। अच्छा। गुर्बत को कम होने के लिए स्पेशली खाने पीने के लिए काम जो है ना वो नहीं हुआ कि इंसान जो है ना उस पर वर्किंग करे। एक इंसान जब इंस्टॉलमेंट पे राशन लेके जाता है, उसकी दिहाड़ी नहीं लगी, आज नहीं लगी, कल लग सकती है, तो वो खुदकुशियों की तरफ ना जाए, वो टेंशन का शिकार होकर कोई और ऐसे इकदाम ना करे कि जो उसकी फैमिली के लिए जो है ना वो परेशानी का बायस बने। तो ये सारी चीज़ें हमने फेस की हुई हैं। अच्छा, मैं आपसे यहाँ पे जानना चाहूँगा कि ये कोई सियासी हलका, कोई पार्टी, किसी ने रब्ता किया आपसे कि यार आप ये बहुत अच्छा काम कर रहे हो, किसी ने मोटिवेट किया हो, कभी कोई ऐसा वाक़या हुआ? इसके लिए पीएम जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब, उन्होंने मुझे पीएम हाउस में बुलाया था। अच्छा। और लास्ट फेब में, और उन्होंने बड़ा अप्रिसिएशन मुझे दी थी कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और क्योंकि इस लो लेवल पे हमारे यहाँ क्वालिटी के ऊपर वर्क नहीं हुआ, मोहल्ले की जो दुकानें होती हैं वो मिक्सिंग का सामान लोगों को दे रही होती हैं, पैसे उनसे पूरे ले रही होती हैं, तो हमने इसको भी जो है ना वो अच्छा बनाया कि हम क्वालिटी लोगों को अच्छी दें, प्राइजेज़ अच्छी दें और इंस्टॉलमेंट पे भी दें कि लोग जो है ना एक चीज़ जब लेके जाएं तो उसको वही क्वालिटी मिले जो कि किसी अच्छे मार्ट से मिलती है उनको। तो मैम यहाँ पे ऐसा भी तो होता होगा कि आप इंस्टॉलमेंट पे तो चीज़ दे देती हैं किसी पे तरस खा के, तो वो आपको धोखा दे दे, पैसे ना दे सके और मजबूर हो जाए कि मैं नहीं दे सकता आपको पैसे, तो इस बारे में आप फिर क्या करती हैं?
ایسا کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں یہ ایک سہولت ہے دیکھا جائے تو. آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, آپ مہینے کا راشن لے جائیں, آپ کل کمائیں اور پیسے تھوڑے تھوڑے کر کے دے دیں. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری ریکوری 100% ہے. ایسا کبھی مجھے کسی نے تنگ نہیں کیا, اور زیادہ ہی کوئی مجبور ہوتا ہے, ہمیں لگتا ہے کہ بیوہ خاتون ہے, وہ نہیں افورڈ کر سکتی, لیکن وہ کوشش تو کر رہی ہے اپنے گھر کو چلانے کی, تو ایسے خوددار لوگوں کو ہم لوگ فری راشن بھی دیتے ہیں. اچھا. ہاں, لیکن ہماری پوری انکوائری ہوتی ہے, ہم اس کے گھر جاتے ہیں, ہمارا نیبر چیک ہوتا ہے. ایسا نہیں کہ کوئی بھی آئے مجھے کہے جی آپ فری راشن دے دیں, تو نہیں, ہم کیوں دیں. ٹھیک ہے, اس کی وجہ ہے کہ ہم لوگوں کو یہ بھی سکھاتے ہیں کہ محنت میں عظمت ہے. آپ محنت کریں اور ہمیں پیسے جو ہے نا تھوڑے تھوڑے کر کے دے دیں. اور لیکن اگر ہمیں لگتا ہے کوئی مستحق فیملی ہے اور اس کی مدد ہونی چاہیے, تو پھر ہم فری آف کاسٹ اس کو ویسے ہی دے دیتے ہیں. اچھا, لاک ڈاؤن میں آپ نے کیا خدمت کی لوگوں کی, یہ بتائیں گے؟ لاک ڈاؤن میں جو ہے نا تقریباً 1000 کے قریب لوگوں کو ہم نے گلشن رابی اور ڈبن پورہ میں جا کے, سبزہ دار میں جا کے, ان کے گھروں پہ جا کے, ان کے گھر میں جا کے راشن فری آف کاسٹ دے کے آئے تھے. وہ لوگ تھے جو پورا ہی ہم نے ایریا سے آئیڈینٹیفائی کیے ہوتے ہیں جو غریب لوگ ہیں. ہم بیسکلی اپنی آؤٹ لیٹس بھی غریب ایریا میں بناتے ہیں. جیسے یہ والی آؤٹ لیٹ جو ہے وہ بیگم پورہ میں ہے, جو محمود آباد کچی آبادی ہے, یہاں پہ سارے بہت غریب لوگ رہتے ہیں. یہ آؤٹ لیٹ یہاں پہ ہے. اسی طرح غازی آباد میں آؤٹ لیٹ ہے, وہاں پہ نظام آباد, اگر آپ نے سنا ہوگا, بہت غریب ایریا وہاں پہ ہے. تو اسی طرح جو گلشن رابی والی برانچ تھی, اس کے قریب وہ جو ہے نا ہماری کیونکہ فرسٹ برانچ تھی, تو ہم نے وہاں پہ جتنے بھی غریب لوگ تھے, ہمیں پتہ تھا کہ ان کے گھروں میں کیا حالات چل رہے ہیں, ہم نے ان کو اس کے گھر کی دہلیز پہ راشن پہنچایا تھا. اچھا میم, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ یہ اکیلا ہی سارا انویسٹ کر رہی ہیں کہ آپ کے پارٹنرز بھی ہیں, کوئی فنڈز بھی آپ کو آتے ہیں؟ بیسکلی میری ایک پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہے, اور فنڈنگ تو ہمیں کسی طرف سے نہیں ہوتی. جتنی میری حیثیت ہے, جتنا میں کر پاتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم لوگ جو نا یہ چلا رہے ہیں. اس میں کسی قسم کی کوئی فنڈنگ ہمیں نہیں آتی, ہم اپنے ہی فنانسنگ سے جو ہے نا یہ بزنس کر رہے ہیں. اچھا میم, گھر سے کتنی سپورٹ ہے آپ کو؟ ہسبینڈ نہیں کہتے کہ یار تم ادھر جا کے چیزیں سیل کرتی ہو, اس طرح کی بات, کوئی لڑائی جھگڑا کبھی ہوا ہو؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. ہسبینڈ میرے بہت سپورٹیو ہیں, انہوں نے ہمیشہ مجھے نا بڑا موٹیویٹ کیا. ایون کبھی میں بڑی ڈس ہارٹ بھی ہو جاتی ہوں, جیسے لاسٹ ٹائم بھی 1-2 واقعات ایسے ہوئے ہیں, مجھے تھریٹ کالز بھی آتی ہیں, کیونکہ یہاں پہ بڑے بڑے ہول سیلر سے میں نے بڑی ٹکر لی ہے. ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بھی آئے اور ہول سیل پہ چیزیں جو ہے نا وہ کنٹرول پرائس پہ جو گورنمنٹ نے کہا ہوا ہے. تو کبھی لڑائی ہو جائے ہسبینڈ پیچھے نہیں آتے؟ ہاں آتے ہیں, ایسا نہیں ہوتا, بالکل ساتھ ہوتے ہیں, اور بلکہ مجھے بڑا حوصلہ ہے کہ وہ میری بیک پہ ہوتے ہیں اور ہمیشہ مجھے بڑا سپورٹ کرتے ہیں. نہیں, تو جب یہ واقعہ ہوا تھا چوری کا, تو انہوں نے فوٹیج دیکھی تھی, اس کے بعد انہوں نے کہا نہیں کہ چھوڑ دو یہ کام اب؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ آپ, بلکہ اور انہوں نے مجھے جو ہے نا بہت زیادہ کریج دی. انہوں نے کہا کہ آپ کو لازمی کرنا چاہیے, ہمت نہیں ہاری تم نے. اور اللہ کا شکر ہے کہ کیونکہ سب لوگوں کی سپورٹ بہت زیادہ ہے, تو میں بھی سمجھتی ہوں کہ میں کام بڑا نیک کر رہی ہوں, تو لہٰذا آپ دونوں چیزوں کے تعاون سے یہ کام ہوتا ہے, تو اللہ کا شکر ہے کوئی ایسا مسئلہ نہیں. اچھا میڈم, یہ جو صاحب حیثیت جو فیملیز کی فیمیلز ہوتی ہیں, تو یہ خرچہ کرتی ہیں, شاپنگ کرتی ہیں, میک اپ کرتی ہیں, لیکن غریبوں کا نہیں سوچتی, ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گی؟ میسیج یہ دینا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو نوازا ہے اور اس قابل بنایا ہے, تو ان کو ضرور کوئی عملی اقدامات بھی کرنے چاہیے, اور لازمی طور پہ کچھ ایسے اقدامات کرنا چاہیے جس سے غربت ہماری کم ہو, اور لوگوں کے لیے ضرور نکلیں. ہمارے لوگوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے, جو کرونا کے بعد سے جو ہمارے ملک کے کرائسس چل رہے ہیں, پرائزز بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہیں, لوگ خودکشی کی طرف جا رہے ہیں. تو میرے جیسی اگر اور خواتین اگر اس کام میں آتی ہیں, بڑا اچھا کام ہے, لوگ بڑی رسپیکٹ کرتے ہیں, تو لازمی طور پہ ان کو آنا چاہیے. لوگ بہت پیار کرتے ہیں, مجھے بہت زیادہ پیار ملا ہے پاکستان سے, نہ صرف ساری دنیا سے. مجھے بہت ساری کالز بھی آتی ہیں, لوگ بہت ساری دعائیں بھی کرتے ہیں میرے لیے, تو بڑا اچھا لگتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جب. ٹھیک ہے, بہت شکریہ میم آپ کا. تو ناظرین, آپ نے دیکھا کہ اس طرح جو ہے نا لوگوں کا سرکٹ بھی چلتا ہے, آپ کا بھی چلتا ہے سرکٹ, اور یہ حکومت کو دیکھنے چاہیے یہ معاملات جو یہ کر رہی ہیں کام, تو میں تو یہ سمجھتا ہوں. تو ناظرین, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہم آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی انفارمیٹیو چیز کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.